अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि गिलगित बिल्तिस्तान में इलेक्शन के नताइज आने के बाद तवक्को ये थी कि वहाँ पर अब जो है एक जोड़ तोड़ होगा, कमरों में बैठ के, ड्राइंग रूम में बैठ के, और जो दिलचस्पी होती है बहुत ज़्यादा लोगों को वो ख़त्म हो जाती है जब नताइज आ जाते हैं। लेकिन गिलगित बिल्तिस्तान में पहले जो गैर सरकारी नताइज आए और उसके बाद ये तवक्को की जा रही थी कि जब सरकारी नताइज आ जाएंगे और इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन आ जाएगा तो उसके बाद सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी, मगर अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। अब कुछ लोग जो थे, कुछ जो नताइज थे मुतनाज़ थे, उसकी गिनती के मामलात थे। अब पहले लोग इलेक्शन कमीशन के पास गए, उन हलकों के इलेक्शन कमीशन के जो फैसले थे उनके ख़िलाफ़ अब लोग चले गए हैं चीफ़ कोर्ट में और सुप्रीम अपीलेट कोर्ट में। अब वहाँ से फैसले आना शुरू हो गए हैं और उसके बाद अब सूरत हाल एक दफ़ा फिर बड़ी अजीबोगरीब हो गई है। गिलगित बिल्तिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, वहाँ जो हुकूमत साजी के लिए जोड़ तोड़ हो रहा है, उसमें बड़ी दिलचस्प अब एक ड्रामाई मोड़ आप कह लें कि वो आ गया है। वो क्या है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पूरा जोर लगाकर जो तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार थे, PTI के हमायत याफ्ता हुंजा से, GBA 6 हुंजा से, नेक नाम करीम, उनको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल किया। उसके बाद पीपल्स पार्टी का ख्याल ये था कि उनकी जो मतलूबा तादाद है वो तकरीबन पूरी हो जाएगी हुकूमत साजी के लिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐसा इसलिए नहीं हुआ कि जो 3 हलकों के नताइज सुप्रीम अपीलेट कोर्ट ने रोके हैं, उसमें से 2 हलके वो हैं जहाँ से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब हुए थे। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख्याल था कि वो 12 पे चले जाएंगे, लेकिन उसके उलट हुआ है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो 11 से आ गई 9 पे, उसके बाद 1 सीट बढ़ी, उसके बाद फिर 1 सीट कम हो गई। तो अब जो है वो सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़वातीन की नशिस्तें और टेक्नोक्रेट नशिस्तें मिला के इस वक्त 13 नशिस्तों के ऊपर खड़ी है और उसको 4 नशिस्तों की ज़रूरत है, 4 लोगों की ज़रूरत है, 4 अरकान असम्बली की ज़रूरत है गिलगित बिल्तिस्तान के हुकूमत बनाने के लिए, ताकि उसको सादा अक्सरियत मिल जाए। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के मामला तय हो गए थे, लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है वो गवर्नरशिप और डिप्टी स्पीकर के अलावा अपोजिशन लीडर का ओहदा भी मांग रही है। इसका मतलब ये है कि हम आपको सपोर्ट करेंगे, जब भी ज़रूरत होगी हमारे वोटों की हम आपको वोट देंगे, लेकिन हम बैठेंगे अपोजिशन बेंचों पे। गवर्नर भी हमारा होगा, डिप्टी स्पीकर भी हमारा होगा और अपोजिशन लीडर जो है वो भी हमारा होगा असेंबली के अंदर। तो ये बातचीत जारी है। IPP ने भी बड़ी सख्त शराइत रखी हैं। अब हुआ ये है कि अताउल्लाह शाह जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे GBA 16 से, उनकी कामयाबी का ऐलान हुआ था, अब वो वापस हो गया। जो गज़ट नोटिफिकेशन हुआ है, हतमी जो फहरिस्त जारी हुई है इलेक्शन कमीशन गिलगित बिल्तिस्तान की तरफ से, उसमें एक दफ़ा फिर इमाम मालिक जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन कर दिया गया और अब वो शामिल हो गए हैं IPP में। तो इस तरह IPP के पास इस वक्त 5 रुकन हो गए हैं। एक उनको ख़वातीन की नशिस्त मिल गई है, एक उनको टेक्नोक्रेट की नशिस्त मिल गई। तो अब उनकी नशिस्तों की तादाद असेंबली में हो गई 7। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस वक्त 13 हैं, मुस्लिम लीग नून की 9 हैं और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की हो गई हैं 7। अब जो मसला है, अगर मुस्लिम लीग नून और IPP हुकूमत बनाती है मिलके, जिसका कि चांस नहीं है क्योंकि मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी को वफाक में नाराज़ नहीं करना चाहेगी, जिसके बाद फिर मुस्लिम लीग नून के लिए मुश्किलात बढ़ जाएंगी। लेकिन कुछ अरसे के बाद या अगले इलेक्शन के बाद ये हो सकता है कि मुस्लिम लीग नून और IPP मिलके हुकूमत बना ले। अब जो 2 लोग बचे, नेक नाम करीम तो चले गए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, उन्होंने तहरीक इंसाफ को छोड़ दिया है। अब रह गए एक सैयद सुहेल अब्बास। सैयद सुहेल अब्बास पे दबाव है कि वो IPP में शामिल हो जाएं, लेकिन उनका ये ख्याल, वो ये कह रहे हैं कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत बनेगी उसको वोट दे दूंगा, लेकिन मैं बैठूंगा अपोजिशन में, आज़ाद रहूँगा। दूसरा उनकी सोच ये है कि वो MWM में का हिस्सा बन जाएं और ताकि वो फिर 2 लोग MWM के जो हैं वो अपोजिशन बेंचों पे बैठ जाएं। तो अभी ये मामला भी चल रहा है, उनके ऊपर भी दबाव बढ़ रहा है कि वो, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से भी दबाव है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एफर्ट कर रही है। उसके साथ साथ जो IPP है वो बहुत ज़्यादा जोर लगा रही है
کہ سید سہیل عباس جو ہیں وہ ہمارے ساتھ آ جائیں۔ تو یہ جو نیک نام کریم کا شامل ہونا ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں، یہ تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے۔ انہوں نے مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ نیک نام کریم نے عمران خان کے نام پہ ووٹ لیے، نوجوانوں نے ان کو ووٹ دیا تھا، لیکن اب انہوں نے نوجوانوں کا دل توڑ دیا ہے یہ فیصلہ کر کے، اور بڑا سخت رد عمل جو ہے تحریک انصاف کا ہے۔ لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا کیونکہ ان کے پاس نشان نہیں ہے، وہ ڈسپلن میں نہیں ہے۔ ایک اخلاقی بوجھ ہوتا ہے آپ کے اوپر، ایک اخلاقی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر آپ نے کسی سے وعدہ کیا ہے کہ جی آپ مجھے ووٹ دیں تو میں آپ کے ساتھ کھڑا رہوں گا، تو وہ آپ نے اخلاقی طور پہ ایک وعدہ توڑا ہے۔ تو ظاہر ہے وہ انہوں نے یہ اب ایک ویڈیو بیان جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے اب وسیع تر مفاد میں حمزہ حلقے کے جو ہے یہ فیصلہ کیا ہے تاکہ وہاں ڈیولپمنٹ کا کام ہو، تاکہ وہاں پہ میں لوگوں کی خدمت کر سکوں۔ اب وہ جو بھی کہیں بہرحال انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا۔ اب سید سہیل عباس جو GBA 3 سے آزاد حیثیت سے الیکشن جیتے ہیں تحریک انصاف کی مدد سے، ان کے اوپر بھی دباؤ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب صورتحال یہ بن گئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی 9 نشستوں کے ساتھ اور 3 خواتین اور 1 ٹیکنوکریٹ، تو 13 نشستیں ہیں، 4 اور چاہیے۔ مسلم لیگ نون اور IPP اگر اتحاد کر لیں ان کی 16 ہیں، ان کو 1 اور چاہیے۔ اب وہ کہاں سے آئے گا یہ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی مجلس وحدت المسلمین کی قیادت کے ساتھ اور محمد کاظم میثم جو کہ ان کے MLA منتخب ہوئے ہیں وہاں سے، ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ پیپلز پارٹی کوشش کر رہی ہے کہ ان کی حمایت بھی ان کو مل جائے۔ تو اب مذاکرات چل رہے ہیں، ہر دوسرے دن یہ خبر آ جاتی ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان معاملہ طے ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد پھر پاکستان پیپلز پارٹی نے IPP کے ساتھ بھی مذاکرات کیے ہیں اور وہ سید سہیل عباس کو شامل کروانے کے لیے بھی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہ 3 حلقوں میں اگر ری پولنگ کا حکم ہو جاتا ہے تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ GBA 9 سکردو جہاں فدا محمد نشاد پاکستان پیپلز پارٹی کے جیتے ہیں، ان کا اور وزیر محمد سلیم کا مقابلہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے حوالے سے جو اعلیٰ عدلیہ ہے GB کی وہ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ اسی طرح GBA جو ہے وہ 16 اور GBA 17 جہاں سے محمد نسیم پاکستان پیپلز پارٹی کے جیتے ہیں، وہاں سے بھی جمعیت علماء اسلام کے جو امیدوار ہیں ان کی کوشش ہے کہ وہاں ری پولنگ ہو جائے، اور تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہاں کیا سچویشن جو ہے وہ بنتی ہے ان حلقوں میں۔ اور کیونکہ 2 جولائی کی ڈیٹ دی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ 2 جولائی سے پہلے تو یہ نوٹیفیکیشن نہیں ہو سکتا۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی 2 جیتی ہوئی جو نشستیں ہیں اس فی الحال وہ پیپلز پارٹی کے کام نہیں آ سکتی۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہاں پر اجلاس کب بلایا جاتا ہے، حلف کب ہوتا ہے، اور کب یا انتظار کیا جاتا ہے ان حلقوں کے فیصلے کا، یا اس سے پہلے ہی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ بلا لیا جاتا ہے۔ تو بہرحال گلگت بلتستان کی جو سیاست ہے وہ روز کوئی نہ کوئی نئی ڈرامائی تبدیلی اس کے اندر رونما ہو جاتی ہے، کوئی نہ کوئی نیا ٹوسٹ اس کے اندر آ جاتا ہے، ایک نیا موڑ جو ہے وہ آ جاتا ہے۔ تو بہرحال بہت دلچسپ صورتحال ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ سیاست کو، الیکشنز کو، ان معاملات کو فالو کرتے ہیں، کہ گلگت بلتستان کی جو معاملات ہیں وہ ابھی تک کسی کروٹ بیٹھے نہیں ہیں، ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی جتنی قریب محسوس کرتی ہے اپنے آپ کو اقتدار کے اور حکومت سازی کے، کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے ہر چند دن کے بعد کہ پیپلز پارٹی کا فاصلہ پھر بڑھ جاتا ہے، پیپلز پارٹی کے ہاتھ سے پھر معاملات نکلتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں۔ لیکن ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ اپنے معاملات کو پہ کھڑے رہتے ہیں اور وہ مل کے فیصلہ کرتے ہیں حکومت بنانی ہے، تو ان کی حکومت آرام سے گلگت بلتستان کے اندر جو ہے وہ بن جائے گی۔ بہرحال IPP جو ہے وہ ایک بڑی سیاسی کردار لے کے جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔